Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear class, I hope you will be fine with the blessing of Allah. First of all, we read dua, Rabbi Zidni Ilma. Dear class, आज हम लेसन नंबर 31 में चैप्टर नंबर 6 ही कर रहे हैं, लेकिन आज हम अपनी इकरा वर्कबुक का काम करेंगे इंशाअल्लाह। और इकरा वर्कबुक से पहले हम अपने चैप्टर नंबर 6 जिसका नेम है डायरेक्ट एंड इन्वर्स वेरिएशंस, डायरेक्ट और इन्वर्स वेरिएशन में जो हमारा सबसे पहला टॉपिक है कंटिन्यू रेशो का। और कंटिन्यू रेशो का नेम या कंटिन्यू रेशो का जब भी जिक्र आए तो ये फ़ौरन समझ लेना चाहिए, तीन वैल्यूज़ के दरमियान रेशो फाइंड करनी है। अगर दो वैल्यूज़ के दरमियान रेशो हो तो वहाँ पे कंटिन्यू रेशो का नाम नहीं लिया जाएगा, सिंपल रेशो का नाम लिया जाएगा दो वैल्यूज़ के दरमियान। और अगर तीन वैल्यूज़ के दरमियान रेशो मालूम करनी हो तो उसको हम कंटिन्यू रेशो कहते हैं। और इसकी कितनी टाइप्स हैं क्लास? वेरी गुड, 2 टाइप्स हैं। कौन कौन सी? वेरी गुड, जब कोई तीनों में एक वैल्यू सेम हो। वेरी गुड। और दूसरी कौन सी है? वेल डन क्लास, के सारी वैल्यूज़ है जो सी अगर डिफरेंट हो तो उनको किस तरह हल किया जाता है। तो दोनों टाइप्स हमने पिछले लेसन में सीखी। आज हम इकरा वर्कबुक पेज पे आज उनको दोबारा हल करेंगे। तो डियर क्लास, तो देखिए सबसे पहले कि रेशो को लिखने के कितने तरीके बतलाए थे? वेरी गुड, 3। पहला कौन सा है? फ्रैक्शन। दूसरा कौन सा है? कॉलन साइन के साथ। वेरी गुड। और थर्ड कौन सा है? 2 के साथ। वेरी गुड क्लास। और देखें हमने और कौन कौन से लफ्ज़ यूज़ किए जाते हैं? 2, वेरी गुड। और उसके बाद कॉलन, वेरी गुड, वेरी गुड। और उसके बाद फ्रैक्शन। वेल डन क्लास। तो अब हम अपने इकरा वर्कबुक जो पेज है उसकी तरफ आते हैं। तो पेज नंबर 33 और 34 है हमारे पास। तो वर्ड्स प्रॉब्लम दी है उसने, उसके रेशो में भी लिखे और इनको फाइंड भी करें, इनका कोई मसला ही नहीं है। तो सबसे पहले आप अपनी डेट मेंशन करेंगे यहाँ पे। उसके बाद देखिए कहते हैं 3 ब्रदर, 3 भाई हैं, आबिद, अली और इमरान। वो रन एक बिजनेस चलाते हैं इकट्ठे मिलके। इनके तीनों भाई हैं आबिद, अली और इमरान, वो तीनों मिलके एक कारोबार चलाते हैं। और उनके दम और कहता है कि रेशो है जो आबिद और अली की, जो उन्होंने कारोबार में पैसे इन्वेस्ट किए हैं, उन दोनों की रेशो जो उनसी है वो 2:1 है। आबिद और अली की क्या रेशो है? 2:1। वो हमने यहाँ पे लिख ली। आबिद और अली की रेशो है 2 और 1। और उसके बाद कहता है दैट ऑफ अली एंड इमरान, और अली और इमरान की जो है वो रेशो क्या है? 3 और 4। अली और इमरान की जो रेशो है वो क्या है? 3 और 4। अब देखें इनमें कौन सा ऐसा भाई है जो कॉमन है दोनों में? वेरी गुड, अली। इनके अली आबिद के साथ भी शेर लगा रखा उसने और इमरान के साथ भी। तो देखें अब इसको जो कॉमन होता है उसको दरमियान में लिखा जाता है, और आबिद को हमने पहले लिखा, दरमियान में अली को लिखा क्योंकि ये कॉमन है दोनों के भाइयों के साथ, और इमरान को तीसरे नंबर पे लिखा। तो आबिद की रेशो क्या थी? 2, पहली वैल्यू को लिखेंगे 2:1। उसके बाद लिखेंगे अली की रेशो क्या है? 3, अली के नीचे 3 लिखा। और इमरान की रेशो क्या है? 4 और 4 हमने यहाँ पे लिखा। अब क्योंकि दरमियान में जो वैल्यूज़ दी हुई हैं उसने अली की दोनों डिफरेंट हैं, सारी की सारी वैल्यूज़ डिफरेंट हैं, तो इनको हल करने का तरीकाकार क्या है? वेरी गुड, हम 2 को 3 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आंसर आएगा? 6। वेरी गुड। तो उसको आबिद के नीचे लिखेंगे। और उसके बाद वेरी गुड क्लास, 3 को किसके साथ करना है? 1, जैसे कि आपको साइन लगा के भी बताया। 3 × 3। वेरी गुड क्लास। इसके बाद देखिए अली को किसके 1 का है जो उसको इमरान के रेशो के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। 1/4। वेरी गुड क्लास। तो तीनों भाइयों के दरमियान जो रेशो है वो आ गई हमारे पास, क्या है? 6:3:4। इट्स आंसर। तो इसी तरह आप ये जो नीचे रेशो दी गई है ABC, ये आपने ट्राइंगल की आपने इसी तरह हल करनी है। और उसके बाद देखिए पेज नंबर 34 आपकी वर्कबुक का ओपन किया आपने। वेरी गुड। अब देखिए आमिना, हमने सबसे पहले ये देखना है कॉमन क्या है। वेरी गुड।
تو ہم پڑھتے ہیں, ریڈی, ویری گڈ. تو دیکھیے آمینہ ایج از ٹوائس دا ایج آف جویریہ. کہتا ہے آمنہ کی جو عمر ہے وہ جویریہ کی عمر سے 2 گنا ہے, یعنی کہ ڈبل ہے. اور ختیجہ از تھرائس, اور ختیجہ کی 3 گنا زیادہ ہے, ایز اولڈ ایز جویریہ, یعنی کہ جویریہ سے جو ختیجہ ہے وہ 3 گنا بڑی ہے, اور آمینہ ہے جو ان سی وہ 2 گنا بڑی ہے. تو ہمارے پاس اس نے کوئی ویلیو نہیں دی ہوئی, اور اس نے کہا فائنڈ دا ریشو امنگ دا ایجز آف دا 3 سسٹر, ان تینوں بہنوں کے درمیان ریشو معلوم کریں. کیا ریشو آئے گی؟ اب ہمارے پاس ویلیوز تو کوئی ہے نہیں, تو ہم خود فرض کر لیتے ہیں, کیونکہ جویریہ وہ آمینہ کے ساتھ بھی ہے, اس کا اٹیچ ہو رہی ہے, اور ختیجہ کے ساتھ بھی ہے, تو یعنی کہ جویریہ ان میں کامن ہے. اور جویریہ کی ایج ہمیں پتہ نہیں ہے, تو اس کو فرض کر لیں گے وہ کیا ہوگی, ایکس, اور جو کامن ہوتا ہے اس کو ہم کہاں لکھتے ہیں, ویری گڈ, درمیان میں. اور ختیجہ کو لکھا اور شروع میں ہم نے آمینہ کو لکھا. آمینہ کیا ہے, ٹوائس ہے, یعنی کہ 2x آ جائے گا, کیونکہ ہم نے جویریہ کی جو عمر ہے اس کو ہم نے x کے برابر فرض کیا, اور اس نے یہی کہا ہے کہ جویریہ کی عمر کا 2 گنا آمنہ ہے اور 3 گنا کیا ہے, ختیجہ. ویری گڈ کلاس. تو ہمارے پاس پہلی جو آئے گی, جس طرح ہم نے یہاں پہ لکھا, عابد اور علی کی ریشو, آمینہ اور جویریہ کی جو ریشو ہوگی وہ کیا ہوگی, 2x ریشو x. کیسے دیکھیے جی کلاس, دیکھیے ہم نے دونوں کی ریشوز کو لکھ لیا. آمینہ کے ساتھ جویریہ کی ریشو کیا بنتی ہے, 2x ریشو x, کیونکہ آمینہ اس نے کہا کہ جویریہ کی 2 گنا ہے, تو وہ کیا آ جائے گی, کیونکہ ہم نے جویریہ کی عمر ہمیں معلوم نہیں, ہم نے وہ فرض کر لی کیا ہے, x, تو آمینہ اس کا کیا ہو جائے گی, 2x. اسی طرح جویریہ ختیجہ کی ریشو نہیں لکھیں گے جب, تو x ہمارے پاس جویریہ ہے اور ختیجہ کیا ہے, اس کا 3 گنا, تو وہ 3x ہو جائے گی. تو اس طرح سے دیکھیے اب جب ہم ان کو لکھیں گے ان اوپر, کیونکہ دونوں میں کامن جویریہ ہے, تو جویریہ کو درمیان میں لکھا, تو جویریہ کی جو ہے سیکنڈ ہے, تو سیکنڈ ہمارے پاس x ہے, تو x آئے گی, اور آمینہ کے نیچے کیا لکھیں گے, 2x. ویری گڈ کلاس. اور اس کے بعد دیکھیے ختیجہ, کیونکہ 3x ہے, کیونکہ یہاں پہ سیکنڈ ویلیو پہ ختیجہ ہے 3x, تو اس کے نیچے لکھ لیا. تو دیکھیں ان دونوں میں اب ہمارے پاس کامن کیا ہے, جویریہ, تو 2x ویسے ہی نیچے لکھ لیتے ہیں, ہم نے وہ یوں ہی لکھ لیا, اور x کیونکہ دونوں میں ڈبل ہے, کامن آ رہا ہے, تو ہم اس کو ایک ہی مرتبہ لکھتے ہیں. اور آگے ختیجہ کیا ہے, 3x. تو x یعنی کہ جویریہ کی اگر ہمیں عمر دے دی جاتی, تو ہم یہاں پہ پٹ کر کے اس کو بتا سکتے تھے کہ آمینہ اتنے سال کی ہے, جویریہ اتنے سال کی ہے, اور ختیجہ اتنے سال کی ہے. اس طرح سے یہ 2 سوال میں نے آپ کے سامنے کیے. باقی بی پارٹ جو پیج نمبر 33 کا ہے وہ بھی, اور پیج نمبر 34 کا جو بی پارٹ ہے وہ بھی آپ نے خود کرنا ہے. یہاں پہ تو اس نے ریشو دی ہوئی ہیں کہ نعمان اور ساجد کی جو سجاد کی ریشو 4 اور 5 ہے, اور حسان اور نعمان کی جو انسی وہ 1 اور 6 ہے, یعنی کہ ان دونوں میں نعمان کامن ہے, یعنی کہ نعمان دونوں میں آ رہا ہے, تو اس کو ہم درمیان میں لکھیں گے. تو یہ دونوں سوال آپ نے حل کرنے ہیں, اور جو 2 سوال میں نے کیے ان کو بھی آپ نے نوٹ فرما لینا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں ملاقات ہوگی آپ سے. اور آپ کا جو ہوم ورک ہے آج وہ اقرا ورک بک کا پیج نمبر 33 اور 34 ہے, اور اس کو اپنی ڈائری پہ بھی آپ نے مینشن کرنا ہے, اور اس کو اچھے طریقے سے آپ نے کرنا ہے. تو ڈیئر کلاس انشاءاللہ نیکسٹ لیسن میں ہمارے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی آپ کی. ڈیئر کلاس, اللہ حافظ.